यूं ही हम जेल के आखिरी फाटक से निकलकर सड़क पर पहुंचे तो कई साथी आंखें फाड़ फाड़ कर अंधेरे में निशाने राह तलाश करने लगे। अचानक दो तीन साथी चिल्ला उठे, सड़क, वो देखो सड़क, सचमुच सड़क, देखो तो सही कितनी कुशादा, कितनी लंबी है। वाकई 2 साल कैद में सिर्फ 4 फुट चौड़ी और 20 फुट लंबी पहरेदारों की रोशनी देखने के बाद हर सड़क कुशादा और तवील लगती है। मैंने कहा, हाँ हाँ वाकई सड़क है और गालबन रेलवे स्टेशन को जाती है। रेलगाड़ी में बैठ चुके तो एक साथी जो हमेशा अपने ना करदा गुनाहों की वजह से खुद को नाम नेहाद जंगी मुजरमों में शुमार करते रहे मेरे पास आए और कहने लगे, तुम तो बड़े महफूज डब्बे में हो। तुम्हारे आगे रेड क्रॉस वाले हैं और पीछे डॉक्टर का कैबिन है। तुम्हारी बोगी तो कटने का डर नहीं। मैंने चंद फिक्रे कहकर उनके जहन से वहम के जालों को साफ किया और अपने साथ सफ़र करने की दावत दी। कहने लगे, ऐसी तो कोई बात नहीं, मेरे साथ 25 अफसर और भी हैं। गाड़ी चलने से पहले हमारे कैंप के मौजूदा और साबका कमांडेंट आए और प्लेटफार्म पर खड़े होकर हमारे नुमाइंदे से बातें करने लगे। आज खिलाफे मामूल उन्होंने मुस्कुराहट का नकाब पहन रखा था, लेकिन उसके पीछे उनके मकरू खदोखाल और गुनाने अज़ायम साफ दिखाई दे रहे थे। चनाचे किसी ने उनकी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से ना दिया। वो किसियानी बिल्ली की तरह प्लेटफार्म पर खड़े रहे और गाड़ी चल दी। सुना था कि आगरा से चलने वाली पहली रेलगाड़ी की खिड़कियां बंद रखी गई थीं, लेकिन हमारी रवानगी का मौका आने से पहले ये पॉलिसी तर्क कर दी गई थी। अब खिड़कियां खुली थीं। दरवाजे पर गार्ड खड़ी थी, लेकिन उसकी मौजूदगी से हमारे लुत्फ़े तमाशा में कोई फ़र्क ना आया। हमने खूब इधर उधर देखा ताकि कहीं ताजमहल की झलक ही नज़र आ जाए, लेकिन बेसूद। रेल की पटड़ी के दोनों जानब मफलूक उलहाल मर्द, औरतें और बच्चे सुबह की ज़रूरियात में मसरूफ़ नज़र आए। आगरा कलकत्ता से भी गलीज तर निकला। शहर से निकले तो कुशादगी का एहसास हुआ। लहलहाते खेत, सरबुलंद फसलें और सरनगू किसान। हद्दे निगाह तक सब्ज़ा ही सब्ज़ा। जहाँ सब्ज़ा ना था वहाँ खेतों की बरबरी मिट्टी महक रही थी। इस कित्ता ज़मीन से भारत खासा खुशहाल नज़र आया, लेकिन जब उसकी आबादी का ख्याल आया तो समझा कि न जाने एक एक खेत पर कितने पेट पलते होंगे। एक एक खोशा न जाने कितने में बांटकर कितने तही दस्तों के कब्ज़े में चला जाएगा। बम्बई से कलकत्ता और श्रीनगर से कोचीन तक कितने भूखे मुंह और तरसती आंखें उन फसलों के कटने की मुंतज़र होंगी। लेकिन हमें भारत की खुशहाली या कहत साली से क्या, हमें तो वाघा पहुंचने का इंतज़ार था। दिन के 12 बजे गाड़ी दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर रुकी। वही दिल्ली जिस पर हिलाली परचम लहराने के नारे हमने बचपन में सुने थे। वही दिल्ली जो आज अपनी फतह के नशे में अपना हल्का असर काबल से बर्मा तक फैलाना चाहता था, जिसके पहलू में सिर्फ पाकिस्तान का वजूद कांटे की तरह खटकता था। मैं खिड़की में बैठा प्लेटफार्म की रौनक देख रहा था कि एक लाल पट्टी वाला भारतीय अफसर आया और खिड़की के पास आकर कहने लगा, मेरा नाम कर्नल बाली है, आप कहाँ के रहने वाले हैं? मैं जवाब देने की बजाय उसको देखता रहा। लंबा कद, पिचका हुआ पेट, सांवला रंग, खिचड़ी मूंछें, चेहरे मोरे से अफसर कम और बनिया ज़्यादा लगता था, लेकिन उसके कंधों पर फुल कर्नल के फूल और कॉलर पर सुर्ख पट्टी कह रही थी कि बात करने को जी नहीं चाहता तो मत करो, कम से कम बेचारे अफसर की अफसरी पर शक तो ना करो। कर्नल बाली ने फिर कहा, आप रावलपिंडी के रहने वाले हैं? अगरचे मेरा तल्लक रावलपिंडी से ना था, फिर भी मैंने हूँ हाँ कर दी। उस पर वो पुराने रिश्ते जगाने लगा कि मैं भी पिंडी में पला बड़ा हूँ। छाछी मोहल्ले में हमारा मकान था। आपका कौन सा मोहल्ला है? मैंने उसे छेड़ने के लिए कह दिया, ग्वाल मंडी। अच्छा अच्छा, वही ग्वाल मंडी जहाँ हमारे चचा रहते थे। ज़रूर आपके वालिद उन्हें जानते होंगे। वो बड़े नेक दिल और सखी इंसान थे। कपड़े का कारोबार करते थे और मुसलमानों की बहुत मदद करते थे। क्यों ना हो, हमारे बाप दादा की यही रीत चली आ रही थी। हमारे कल्बी रिश्ते इतने गहरे थे कि तकसीम हिंद उन रिश्तों को मिटा ना सकी। आप भी किसी से अगर हरबस का नाम लेना तो इश्तियाक से उसकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। क्यों ना हो, सदियों पुराने सकाफती और तमदनी रिश्ते चले आते हैं। वही ज़ुबान, वही खुराक, वही जिस्मानी शाख्त, वही आदात व अतवार। जी चाहा कि ज़ोर से उसके मुंह पर तमाचा रसीद करूं, कमीना कहीं का। दिसंबर 1971 से आज तक यही लेक्चर सुनते सुनते हमारे कान पक गए हैं। अभी कुछ कसर बाकी थी कि जाती दफ़ा ज़ख्म ताज़ा करने ज़रूरी समझे। मैंने कहा, मुझे उन तहजीबी रिश्तों के साथ हिंदू जहन का पूरा पूरा इल्म है। मुझे ये भी मालूम है कि हिंदुओं की तंग दिली और कीना परवरी किस इंतहा को पहुंच चुकी थी कि मुसलमानों को अलग घर बनाने की ज़रूरत पड़ी। मुझे पता है। इतने में गाड़ी चल पड़ी और कर्नल बाली अपनी सरकारी टोपी सहलाता प्लेटफार्म पर ही रह गया। दोपहर और रात के खाने का वक्त आया और गुजर गया। अगरचे भूख बहुत थी, ताहम कुछ खाने को जी ना चाहता था। मेरी नज़रें वाक़ा पर थीं। लुक़मे लेते हुए अगर मंजिल ओझल हो गई तो महमल से बिछड़ने का खतरा था। लिहाजा मैं खिड़की से गर्दन लगाए मगरब की जानब देखता रहा कि किस मंजिल पर बुए वतन आकर इस्तकबाल करती है।
16 अक्टूबर की रात तवील से ही कड़ी हरगज न थी, धीरे धीरे बहती रही और हम उसकी लहरों में हिचकोले खाते रहे। गाड़ी के पहिए के हर चक्कर के साथ हिजर की एक घड़ी कम होती गई। गाड़ी का हर धचका हमें मंजिल की तरफ धकेलता रहा। मैं कंबल बिछाकर लेट गया, पलकें जुड़ गईं और मैं महवे ख्वाब हो गया। क्या देखता हूँ कि कैम्प में सब लोग कागज़ों पर दस्तखत कर रहे हैं, अपना सामान समेट रहे हैं, किताबों को तौलिए के बैग में डाल रहे हैं। अब बारी बारी फाटक से बाहर जा चुके हैं। मैं जेल में अकेला रह गया हूँ। फिर बैरक की दीवारें सिमट कर करीब आ गई हैं। बैरक सेल में बदल चुकी है। दूर दूर गश्त करने वाला संतरी अब सलाखों के पास आ खड़ा हो गया और बिला वजह बदजुबानी पर उतरा है। और सेल के बाहर से संगीन की नोक मुझे चुभो रहा है। मैं उसकी टीसों से चौंक उठता हूँ। आँख खुलती है तो गाड़ी छक छक चल रही होती है और मेरे डिब्बे में सफ़र करने वाले अफसर बल्ब की मदम रोशनी में तिलावत कर रहे हैं। घड़ी देखता हूँ तो सुबह के 3:30 बजे हैं। यही सहरी का वक्त था। मेरे साथी मुसाफिरों ने बताया कि रात के अंधेरे में कहीं गाड़ी रोककर 2-2 चपातियाँ फी कैदी तकसीम की गईं। हमने तुम्हें जगाना मुनासिब न समझा कि शायद घर पहुँचने के हसीन ख्वाब देख रहे होगे। लो, ये रही तुम्हारे हिस्से की सहरी। मैंने एक चपाती खाकर सुराही से पानी पिया और रोज़ा रख लिया। अब सहर होने क्यों थी, एक तवील शब हिजर की सहर, सहर जो हमेशा शब से अजीम तर है। अब वो मुझे दस्तक देकर जगा रही थी और सितारों को अलविदा कर रही थी। जाओ अब सो रहो सितारों, दर्द की रात ढल चुकी है। पो फुटे अमृतसर पहुँचे। अगला स्टेशन अटारी था जहाँ हमें उतरना था। चनाचे उठकर शेव बनाई, मुंह हाथ धोया, PW की छाप के बगैर पुरानी वर्दी पहनी, कंबल तह करके एक तरफ किया, बूटों के तस्मे कसे और अटारी का इंतज़ार करने लगे। अटारी उतरे तो भेड़ बकरियों की तरह हमारी गिनती हुई। फरिश्तों के मुताबिक हमारी पुकार पुकार कर 3 कतारों में हमें खड़ा किया गया। यही वो तरतीब थी जिसके मुताबिक हमें वाघा बॉर्डर पार करना था। चारों तरफ भारतीय गार्ड ने हसार बांधा और हमें अटारी से वाघा तक पैदल चलने का हुक्म हुआ। हम तो पाकिस्तान पहुंचने के लिए आगरा से पैदल चलने को तैयार थे। ये 2 मील का फासला कोई अहमियत न रखता था, लेकिन इस सफ़र में जो जिल्लत शामिल थी उससे खासा दुख हुआ। हम भारतीय संगीनों के ज़ेरे साया खाक उड़ाते सरहदी गांव से गुजरे तो वहाँ बच्चे, बूढ़े और जवान सड़क के किनारों पर या मकान की छतों से हमारे सफ़र ज़िल्लत का नज़ारा करने लगे। हम उन इलाकों में कभी फातेह के रूप में दाखिल होने के ख्वाब देखते थे, आज उन्हीं से ज़िल्लत की बेड़ियां पहने गुजर रहे थे। ये देहाती क्या सोचते होंगे कि पाकिस्तानी फ़ौज जिसकी दाग उनके दिल पर बैठी थी अब इस हालत को पहुंच चुकी है। क्या हमें सिर्फ इसलिए पैदल चलाया गया कि सरहदी इलाके के बाशिंदों के दिल से पाकिस्तानी फ़ौज का डर मिट जाए? हम चारों नाचार चश्मे नम और जाने शुरीदा लिए चलते रहे। आधे रास्ते में मेरे पहलू में दर्द की टीस उठी। यूँ महसूस हुआ कि गुर्दे ने इस रसवाई पर एहतजाज किया। दर्द को थपकी देकर सुलाना चाहा, लेकिन ये भड़क उठा। भारतीय गार्ड से आखिरी वक्त मदद मांगने को जी ना चाहा। मैं ज़ुबान दांतों में दबाए बाजू हिलाता दूसरों के साथ कदम मिलाकर चलता रहा, लेकिन दर्द बदतरीज बेकाबू हुआ जाता था। मैंने गर्दन अकड़कर सामने देखा तो दूर खुशामदीद के मोटे मोटे हरूफ दिखाई दिए। मंजिल का निशान देखकर जिस्म में एक अनजानी कुव्वत आ गई। कदम तेज तेज उठने लगे। असीरो रंजूर आज़ाद जवान हो गए। मैंने दर्द पर काबू पा लिया और चलता रहा। वाघा बॉर्डर पर पहुंचे तो भारतीय जानब ही हमें रोक कर असर 9 गिनती हुई और सरहद पार करने की तरतीब चेक की गई। कैदी पाकिस्तान के हवाले करने का वक्त 8:30 बजे था, लिहाजा हम बेंचों पर बैठ गए और जवान ज़मीन पर, कई खड़े रहे। इंतज़ार की घड़ियां भी अजीब थीं। मंजिल चंद कदम पर सामने थी, लेकिन हम ना लपक कर उसे चूम सकते थे, ना सिरक कर वो हमारे पास आ सकती थी। इस चंद गाम फासले के एक तरफ गुलामी, कैद और ज़िल्लत थी और दूसरी जानब आज़ादी और इज़्ज़त नफ्स हमारी मुंतज़र थी। इंतज़ार की घड़ियां तवील होती गईं। हम बार बार घड़ी देखते, अब 5 मिनट बाकी हैं, अब 4, अब 3:30, अब सिर्फ 3। लो, जवानों का एक गिरोह पार उतर गया, दूसरा भी गया, तीसरा भी। अब हमारी बारी है। बॉर्डर पर रेड क्रॉस, हिलाल अहमर के नुमाइंदे की मौजूदगी में भारतीय और पाकिस्तानी अफसरों ने फहरिस्त चेक की। हम अपना अपना नाम पुकारने पर गुलामी से आज़ादी में कदम रखने लगे। 3 कतारों में हम आगे बढ़े। अहले वतन ने फूल बरसाए, खुश आमदीद कहा और फौजी बैंड ने खुशी के तराने बजाए। हर तरफ रंगारंग झंडियाँ और सुनहरी लड़ियाँ झिलमिल कर रही थीं, लेकिन सच पूछिए तो उस वक्त ये तफसीलात जहन में महफूज करने का होश ना था। मेरी आंखें खुली थीं, ये सब कुछ देख रही थी, लेकिन अभी जुजियात कबूल ना करती थी। लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल हमीद खान से लेकर जूनियर अफसरों तक सब ने खुश आमदीद कहा। सरकारी इस्तकबाल से फारग हुआ तो अखबार नवीसों और फोटोग्राफरों ने घेर लिया। उन्होंने खुशी का इजहार किया कि उनकी साफ़ी बरादरी का फ़ौजी रुकन बखैर खूबी वापस आ गया है। लाहौर छौनी के इस्तकबालिया कैम्प में पहुंचा तो लवाहिकीन और अहबाब ने फूलों, खुशियों और बोसों से इस्तकबाल किया।
جو ہی پھولوں سے لدی ہوئی سفید کار سے اترا انہوں نے مجھے ہاروں سے لاد دیا، رنگا رنگ پھولوں کے ہار، طلائی تاروں کے ہار، نوٹوں کے ہار۔ میں ہار اتارنے لگا تو فوٹوگرافروں نے کہا ذرا رک جائیے۔ میں رک گیا اور وہ تصویریں اتارنے لگے۔ کمرے کے اندر ایک اور بیتاب ہجوم منتظر تھا، کسی نے ہار پہنائے، کسی نے دعا دی اور اکثر نے گلے لگایا۔ میرے تینوں کم سن بچوں کے چہروں پر مسرت کی کہکشاں پھیلی ہوئی تھی اور ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو جھلملا رہے تھے۔ میں نے 5 سالہ سرمد کو 3 سال کی جدائی کے بعد گود میں لے کر کہا، کیوں بیٹے پہچانا مجھے؟ کیوں نہیں ابو، 2 سال آپ کے لیے دعائیں کرتا رہا ہوں، پہچانتا کیسے نہ؟ اس کے بعد اس نے مشورہ دیا کہ مجھے اتار کر منی کو اٹھا لیں۔ امی کے ساتھ بیٹھ کر ہر نماز کے بعد یہ دونوں ہاتھ اٹھا کر آپ کے لیے دعا مانگتی تھی۔ بڑی بیٹی صحیفہ متانت کی تصویر بنی کندھے سے لگی کھڑی تھی۔ اس ہجوم انبساط میں ایک ہمدرد نے دبی زبان میں کہا، افسوس کہ آپ کی والدہ کو خوشی کا یہ دن نصیب نہ ہوا۔ کیوں، کیا ہوا؟ آپ کے آنے سے چند روز پہلے وہ مایوس ہو کر اس دار فانی سے رحلت فرما گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ٹھنڈی تھی جس کی چھاؤں وہ دیوار گر گئی۔ مجھے یوں لگا کہ ارض و سماج چکرا گئے ہیں، سلسلہ کائنات میں خلل پڑ گیا ہے۔ اس تیز گرد و باد میں ایک ادنا اور بے بس ذرے کی طرح تھپیڑے کھا رہا ہوں۔ طوفان ذرا تھما تو یوں محسوس ہوا کہ مجھے جیل سے نکال کر عمر بھر کی قید تنہائی میں ڈال دیا گیا، ایک ایسی قید تنہائی جو کلکتہ سیل سے کہیں زیادہ تاریک، طویل اور گمبھیر ہے۔ کیا میں اس قید کا بوجھ سہار سکوں گا یا ہمت ہار کر دم توڑ دوں گا؟ دل کو لاکھ سمجھایا کہ زندگی اور موت قدرت کے اٹل اصول ہیں، ان سے کسی کو مفر نہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ماں بیٹے کا چند سالہ فراق ابدی جدائی میں بدل دیا تو اسی میں رضائے الہی ہوگی، لیکن دل ناتواں کسی طور پر نہ سمجھتا تھا۔ میں نے ذاتی المیوں کو قومی المیوں میں دفنانے کی کوشش کی۔ چند سال قبل جب اسی لاہور سے ڈھاکہ روانہ ہوا تھا تو میں نے اپنی ماں کے علاوہ مادر وطن بھی چھوڑی تھی۔ آج دونوں ہی فوت ہو گئیں، ایک طبعی موت مر گئی، دوسری سانحاتی۔ میں باہر صورت دونوں سے محروم ہو گیا۔ جب ہر بڑی چیز چھوٹی چیز کو نکل سکتی ہے تو اتنا بڑا قومی المیہ میرے ادنا سے ذاتی غم کو کیوں نہیں نکل سکتا؟ لیکن افسوس کہ یہ استدلال بھی دل کو قائل نہ کر سکا۔ ماں جس کی کوکھ سے جنم لیا تھا، اس کی گود سے دائمی محرومی ایک ایسا زخم تھا جو مندمل ہونے میں نہ آتا تھا۔ میری آنکھیں بار بار اس مشترے استغفاء کو تلاش کرتی تھیں جس کی دعاؤں نے ہمیشہ مجھے ڈھارس دی تھی، جس کے چہرے کی جھریوں میں پیار دفن تھا، جس کی اشک آلود آنکھوں سے ہر وقت ممتا جھلکتی تھی، جس کی آغوش گہوارہ سکون اور جس کا وجود باعث رحمت تھا۔ آج میں ان سب سے محروم ہو چکا تھا، 1-2 دن کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے۔ مجھے لیفٹیننٹ رضوی شہید کی ماں کا خیال آیا، جو آج اپنے لگتے جگر کی بلائیں لینے کے لیے بیتاب تھی، جس کی گود اجڑ گئی تھی اور دل بجھ چکا تھا۔ مجھے میجر نصیب اللہ شہید کے گھر والے یاد آئے، جو واگا پر جلنے والے چراغوں سے اپنا گھر منور نہ کر سکے۔ مجھے سپاہی انور کا خیال آیا، جس نے آگرہ جیل کے حبس میں دم توڑ دیا تھا۔ پتہ نہیں اس کے لواحقین میں کتنوں نے حبس زندگی سے تنگ آ کر قبائے حیات چاک کر دی تھی۔ نہ جانے اس صبح مسرت کے طلوع ہونے کے انتظار میں کتنے در و دیوار ہمیشہ کے لیے سیاہ ہو گئے، کتنی تمنائیں دم توڑ گئیں اور کتنی آرزویں خاک ہو گئیں۔ عزیز و اقارب، مجھے کسی سرکاری کاغذات کی تکمیل وغیرہ کے لیے استقبالیہ کیمپ میں چھوڑ کر 2 روز بعد آنے کا وعدہ کر کے چلے گئے۔ میں نے پہلے روز کا کام مکمل کر لیا تو رنج و الم کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے لاہور شہر کے کوچہ و بازار کی طرف چلا گیا۔ گلبرگ، مال روڈ، انار کلی، موچی گیٹ، بھاٹی گیٹ اور گول باغ سے ہوتا ہوا اس ٹی ہاؤس کی طرف نکل گیا جہاں میرے ادبی دوست بیٹھا کرتے تھے۔ سوچا ناصر کاظمی، مختار صدیقی اور دوسرے احباب کا دیدار ہوگا تو سارے غم مٹ جائیں گے، سارے رنج دھل جائیں گے۔ لیکن وہاں پتہ چلا کہ میری عدم موجودگی میں ناصر کاظمی فوت ہو گئے اور مختار صدیقی اور باقی صدیقی بھی چلے گئے، اور حفیظ ہوشیار پوری بھی، عابد علی عابد بھی الوداع ہو گئے، اور یوسف ظفر بھی۔ یا خدا، ذرا سی غفلت کی اتنی بڑی سزا، ذرا پیٹھ کی اور موت کے ظالم ہاتھ نے سارے چراغ گل کر دیے، میرے گلشن کے سارے البیلے پھول چن لیے، میرے آسمان شعر و ادب کے سارے مہر و ماں بے نور کر دیے۔ میں ناصر کاظمی کے یہ 2 شعر گنگنانے لگا۔ بول اے میرے دیار کی سوئی ہوئی زمین، میں جن کو ڈھونڈتا ہوں کہاں ہے وہ آدمی؟ وہ شاعروں کا شہر، وہ لاہور بجھ گیا، اگتے تھے جس میں شہر، وہ کھیتی ہی جل گئی۔ آخری چیپٹر، 2 مینار۔ رفتہ رفتہ بیداد کی دیواریں گرتی رہیں، مبہوس جسم آزاد اور مجبور تمنائیں جوان ہوتی گئیں، اجڑے ہوئے دلان بسنے لگے اور بجھے ہوئے گھر جگمگا اٹھے۔ ہر طرف مانگوں میں ستارے چمکے اور چہروں پر خوشی کے کنول کھلنے لگے۔ چند ماہ میں سپاہی سے لے کر جنرل نیازی تک سبھی اپنے لواحقین سے آ ملے، اور یوں جو شب حرمہ 16 دسمبر 1971 کو نازل ہوئی تھی، 30 اپریل 1974 کو صبح درخشاں میں بدل گئی۔
دل نے لاکھ شکر کیا کہ اب وہم کا کوئی منحوس پرندہ رات بھر آنگن میں بیٹھی منتظر ماں، بیوی، بہن یا بیٹی کو پریشان نہیں کرے گا، اور یہ دختران وطن یاس و امید کی ہچکولوں سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گئی ہیں۔ جنگی قیدیوں کے آخری قافلے کی آمد پر حکومت نے ہفتہ تشکر منایا اور ہم نے اپنے طور پر ایک چھوٹے سے جشن مسرت کی تقریب کی۔ ڈھاکہ کے جملہ احباب جو 1971 کے ہنگامہ معشر میں بکھر گئے تھے دوبارہ جمع ہوئے۔ افتخار، شریف، بشیر، کیانی اور غلام رسول احباب مل بیٹھے تو زندہ دلی لوٹ آئی، مسکراہٹیں بکھرنے لگیں اور کہے گونجنے لگے۔ گویا احباب مل گئے، زخم سل گئے، پھول کھل گئے۔ یہ محفل 1971 کی نسبت کہیں بہتر حالات میں منعقد ہوئی۔ اب کوئی وہم نہ تھا، نہ کوئی خدشہ، کوئی اندیشہ تھا، نہ کوئی چرکا، ہر کوئی خوش و کرم تھا۔ نوبیاتہ غلام اب چاند میں عکس محبوب تلاش کرنے کی بجائے لذت و وصل سے لبریز تھا۔ گھر گرہستی کے رسیا افتخار اب رفیقہ حیات کی رفاقت کے ساتھ ساتھ اپنی دل پسند فلموں سے بھی محفوظ ہو رہے تھے۔ شریف صاحب کو اپنی حکمت و شرافت کی گولیاں آزمانے کے لیے نئے مریض آ چکے تھے۔ اناناس کے نبض شناس کیانی کے سامنے اب نو کی کاشیں تھیں، سنتروں اور مالٹوں کی کاشیں، آموں اور خربوزوں کی کاشیں۔ وہ جس کو چاہتے ہونٹوں میں دبا کر لبے یار کا مزہ لے سکتے تھے، اور اس محفل کے لطف کو دوبالا کرنے کے لیے بشیر ملک کے چیدہ اشعار اور رسیلے لطائف وافر مقدار میں موجود تھے۔ گویا محفل ایک بار پھر جوبن پر تھی اور گلدستہ احباب نئی آب و تاب کے ساتھ مہک رہا تھا۔ ہم اپنی قسمت پر نازاں تھے کہ ایک مہیب طوفان گزرنے کے بعد ہم دوبارہ مل بیٹھے ہیں۔ بظاہر اس کہکہ باز ٹولے میں کوئی فرق نہیں آیا تھا، وہی چہروں کی چاندنی اور وہی دلدار نگاہوں کی شبنم، اس ٹھنڈی اور منور مجلس کی وہی لذیذ باتیں تھیں، وہی پر لطف حکایتیں، لیکن اس کے باوجود کسی چیز کی کمی تھی جو رہ کر کھٹکتی تھی۔ دل میں کوئی پھانس اٹکی ہوئی تھی جو ہر کہکے کے ساتھ درد کی ٹیس جگا دیتی تھی۔ جو معلوم ہوتا تھا کہ ہمارے کہکوں کے پھول بے رنگ و بو نقش ہیں جو غم و اندوہ کی سیاہ چادر پر بکھیر دیے گئے ہیں۔ اس کیف و درد کے ملغجے میں کئی موضوع زیر بحث آئے، طرح کی باتیں ہوئیں، مختلف حالات اور شخصیات زیر بحث آئیں، لیکن موضوع گفتگو کچھ بھی ہوتا، کسی نہ کسی طور پر ڈھاکہ پس منظر میں ضرور ابھرتا۔ لہلاتے کھیتوں اور سرسبز درختوں کا ڈھاکہ۔ 1000 دن گزرنے کے باوجود ڈھاکہ کا لمس ہماری محفل کے انگ انگ میں سمایا ہوا تھا۔ برسوں ہوئے دل کھوجتا ہے بلبل کو موے لیک، ایک درد سا اٹھتا ہے چمن زار سے اب تک۔ یہ ملن پارٹی یادوں کے نئے کھنڈر کھود کر اور امیدوں کے نئے محل تعمیر کر کے برخاست ہو گئی، اور میں تنہا بھٹکنے کے لیے رہ گیا۔ بھٹکنا کھنڈروں کے ویرانوں میں ہو یا محل کی پیچیدہ غلام گردشوں میں، ہمیشہ پریشانی کا باعث ہوتا ہے۔ میں اب بھی پریشان ہوں، اب بھی بھٹک رہا ہوں۔ ہر طرف ایک مہیب سکوت اور جان لیوا خاموشی سنائی دیتی ہے۔ پتہ نہیں کب ماضی اور مستقبل کی بول بلائیوں سے نکل سکوں گا، مجھے کب اور کہاں منزل کا نشان ملے گا۔ اس تیرہ اتار سفر میں مجھے روشنی کے صرف 2 چشمے دکھائی دیتے ہیں جو اپنی جگہ سر بلند لیکن ایک دوسرے سے الگ ہیں۔ یہ ہیں ڈھاکہ کی جامع مسجد اور بادشاہی مسجد لاہور کے مینار، جن کے درمیان اب ہزاروں میل کا فاصلہ حائل ہے۔ مجھے یہ دونوں مینار روشن اور بے داغ نظر آتے ہیں۔ ان دونوں میناروں کا نہ صرف ماضی مشترک ہے بلکہ ان کا مستقبل بھی ایک ہے۔